अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। बात करेंगे स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब के हवाले से, वीनस के हवाले से बात करेंगे। वीनस का ट्रांजिट हुआ है बुर्ज मिज़ान में, जो कि बुर्ज मिज़ान का हुक्मरान सियारा है वीनस। इस हवाले से इसके जो असरात हैं वो स्कॉर्पियन पर कैसे असरानंदाज होंगे, आपके साथ तफसील से डिस्कस करते हैं। उससे पहले मेरे चैनल पे नए नाज़रीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक करें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और एक कमेंट कर दिया करें। आप लोगों के साथ वीनस के हवाले से बात करें। ये जो टाइम पीरियड है स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब का, ये आपका वो टाइम पीरियड है जिसमें आप अपने दिल की आवाज़ों को सुनने की कोशिश करेंगे। इस टाइम पीरियड में वो आवाज़ें जो आपने कई अरसे से या बहुत लंबे अरसे से जिनको आपने अपने दिल में छुपा कर रखा है, अब आप लोगों का वो वक्त आ गया है कि आप अपनी जो बातनी ताकत है उसको बेदार कर लें। ये टाइम पीरियड आप लोगों के जज्बात का इजहार करने के लिए स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब का बहुत ही बेस्ट टाइम पीरियड है। आपके लिए नई राहें खुलेंगी, आपका जो ज़हनी सुकून है वो बेहतर हो जाएगा। स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब का आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा रहनुमा शामिल होने वाला है जो आपको इस तरह गाइड करेगा कि आपकी ज़िंदगी में जो बेचैनी बेसुकूनी की कैफ़ियत थी, अब आप उससे बाहर निकल आएंगे। यानी वो कोई आपका उस्ताद भी हो सकता है या कोई ऐसा शख्स आपकी ज़िंदगी में शामिल हो सकता है जो आपकी रहनुमाई करने के लिए आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। तो स्कॉर्पियंस के लिए ये जो टाइम पीरियड है, इनके ज़हनी सुकून के लिए वीनस जो इनका टाइम पीरियड लेकर आया है, इनको भरपूर सपोर्ट करता हुआ नज़र आ रहा है। उसके बाद ज़ोहरा और नेपच्यून का आपस में मिलाप होगा। जब ज़ोहरा और नेपच्यून का आपस में कंजक्शन बनेगा तो स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब के लिए एक मशवरा ये है कि आपने दूसरों के काम अपने सर पर नहीं लेने, दूसरों की ज़िम्मेदारी आप लोगों ने अपने सर पर नहीं लेनी, दूसरों की ज़िम्मेदारी का बोझ अपने सर पर नहीं लेना, वरना आप स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब वाले परेशान होते हुए नज़र आएंगे। तो ये टाइम पीरियड आपके अपने सुकून का टाइम पीरियड है जो वीनस आप लोगों को स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब को देने जा रहा है। एक बेस्ट टाइम पीरियड खुद को पहचानने का, खुद को सुकून देने का। वीनस लग्जरी का स्टार माना जाता है, आपके लिए एक बेहतरीन टाइम पीरियड लेकर आया है। आपकी ज़ात में निखार आएगा, आपके ज़हनी सुकून में निखार आएगा, आपकी ज़िंदगी में एक सुकून और एक ठहराव आएगा। तो ये टाइम पीरियड आपका ख़ुद पर तवज्जो देने के लिए है, ना कि दूसरों की ज़िम्मेदारियां अपने सर पर लेने के लिए है। तो इस टाइम पीरियड में अगर आप इन चीज़ों से बचना चाहते हैं तो दूसरों की ज़िम्मेदारियों का बोझ आपने नहीं उठाना, दूसरों के मसाइल में भी आपने अपनी दखल अंदाज़ी नहीं करनी, वरना आपको ही परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। ये टाइम पीरियड रूहानी सफ़र के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। वो स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब लोग जो रूहानी सफ़र पर जाना चाहते थे, कई अरसे से जाना चाहते थे, उनके लिए ये नवंबर 2025 का जो टाइम पीरियड है, ये आपके रूहानी सफ़र के लिए बहुत अच्छा साबित होगा आप लोगों के लिए, स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब के लिए। तो अगर आप किसी रूहानी सफ़र पर जाना चाहते हैं तो आप लोगों के लिए ये टाइम पीरियड बेस्ट टाइम पीरियड है। वीज़ा वगैरह के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, सफ़र के हवाले से कोई फ़ैसला करना चाहते हैं, उस हवाले से भी स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब का ये टाइम पीरियड इनको भरपूर सपोर्ट करता हुआ नज़र आ रहा है। अब आप लोगों के करियर के हवाले से बात करें तो आपके पेशा वराना मामलात यानी कारोबारी मामलात और आपके प्रोजेक्ट्स पे सवाल उठ सकते हैं। इस टाइम पीरियड में आपने सब्र और तहम्मुल से काम लेना है, जल्दबाजी में आप लोगों ने कोई फ़ैसला नहीं करना। स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब वालों ने जल्दबाजी में लिया गया फ़ैसला आपके लिए परेशानी लेकर आ सकता है। तो आपने ठंडे दिमाग से सोचना है, ख़ुद को काम डाउन रखना है और फिर सोच विचार करके अपने प्रोजेक्ट्स, अपने कारोबारी मामलात पर आपने फ़ोकस करना है और बेहतरीन फ़ैसले करने हैं। कारोबारी लिहाज से ये टाइम पीरियड आप लोगों का कुछ डिस्टर्ब नज़र आ रहा है स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब का, लेकिन वीनस इस वक्त आप लोगों के लिए पॉजिटिव है, आप लोगों की
ذہنی صحت کے لیے، جسمانی صحت کے لیے، آپ کے سکون کے لیے، تو یہ ٹائم پیریڈ آپ اپنے سکون کو دیجیے۔ کاروباری معاملات میں آپ کو تھوڑی سی پریشانی کا سامنا ہو سکتا ہے۔ آپ کے لیے بہتر یہی ہوگا کہ اس ٹائم پیریڈ میں کاروباری فیصلے کرنے سے آپ لوگوں نے گریز کرنا ہے، آپ لوگوں نے سوچ بچار کر کے فیصلے کرنے ہیں، اگر کرنے بھی ہیں تو یہ ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کے لیے اتنا کچھ خاص اچھا نہیں ہے کیریئر کے حوالے سے، کاروباری لحاظ سے۔ آپ کام کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں نے اپنی فیملی میں بھی بیلنس قائم کرنا ہے، اپنے گھر والوں کو ٹائم دینا ہے۔ یہ ٹائم پیریڈ آپ اپنی فیملی کو جو ہے وہ بھی ان کو فوکس میں لے کر نہیں آ رہے ہیں، اپنی فیملی پر بھی توجہ دیتے ہوئے نظر نہیں آ رہے اس ٹائم پیریڈ میں، تو آپ کی فیملی کو بھی آپ سے شکایت ہو سکتی ہے، اسکارپینس برج عقرب کی فیملی کو۔ تو یہ ٹائم پیریڈ آپ نے اپنی فیملی کو بھی، جو نومبر 2025 کا منتھ ہے آپ لوگوں کا اسکارپینس برج عقرب کا، آپ نے اپنی فیملی کو ضرور ٹائم دینا ہے تاکہ ان کے جو بھی شکوے، کوئی آپ سے ناراضگی ہے وہ دور ہو سکے۔ اب آپ لوگوں کے لو ریلیشن کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو سنگل لوگوں کے لیے ان کی زندگی میں کوئی شریک حیات شامل ہو سکتا ہے، آپ شادی کا فیصلہ کر سکتے ہیں، اپنے لیے لائف پارٹنر تلاش کر سکتے ہیں۔ یہ آپ لوگوں کے لیے اسکارپینس برج عقرب کے لیے بہت ہی اچھا ٹائم پیریڈ ہے، اپنے شادی کا ڈیسیژن لینے کے لیے، نکاح کرنے کے لیے، منگنی کرنے کے لیے، اپنی زندگی میں کسی کو شامل کرنے کے لیے، کیونکہ وینس اس وقت آپ لوگوں کی سپورٹ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آپ لوگوں کے حق میں بہتری ہوگی، آپ لوگوں کے حق میں جو فیصلے ہیں وہ بہتر ہوں گے۔ اگر آپ ابھی بھی اپنے ماضی میں جی رہے ہیں تو ماضی سے باہر نکل آئیں، اپنے ذہن، اپنے سکون کا خیال رکھیں، ان لوگوں کو اپنی زندگی میں شامل کریں جو آپ کے سکون کا باعث بنے، نہ کہ آپ کی بے سکونی کا باعث بنے۔ تو ان لوگوں کو اپنی زندگی میں شامل کریں جو آپ کو خوشگوار ماحول دیتے ہیں، آپ کے لیے اچھے ثابت ہوتے ہیں۔ اپنے ماضی سے باہر نکلنے کے لیے یہ آپ لوگوں کے لیے، اسکارپین کے لیے یہ بیسٹ ٹائم پیریڈ ہے جو کہ وینس آپ لوگوں کو، اسکارپینس برج عقرب والوں کو دے رہا ہے۔ آپ لوگوں کو اس ٹائم پیریڈ سے ضرور فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اب ہسبینڈ وائف کے ریلیشن کے حوالے سے بات کریں تو اسکارپینس جو لوگ میریڈ ہیں، ان کی زندگی میں ان کے جو ہسبینڈ وائف کے ریلیشن میں اختلافات تھے وہ تھوڑے کم ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ان کے جو معاملات، اختلافات یا بریک اپ کی طرف رشتے چلے گئے تھے، یا آپس میں ہسبینڈ وائف کے ریلیشن میں مس انڈرسٹینڈنگ تھی، اس طرح کے معاملات سے یہ دو چار تھے، انہوں نے کئی مسائل کا سامنا کیا ہے ماضی میں، تو اب یہ ان چیزوں سے باہر آ جائیں گے۔ ان کے جو مسئلے ہیں وہ سالو ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، ہسبینڈ وائف کے جو ریلیشن ہے وہ اچھے ہوتے ہوئے ان کو نظر آئیں گے۔ اب ہسبینڈ وائف کی جو آپس میں باؤنڈنگ ہے وہ اچھی بنتی ہوئی نظر آئے گی، ایک ساتھ سفر کرنے کا ان کو مواقع ملیں گے، تو آپ کو ان مواقعوں سے فائدہ ضرور اٹھانا چاہیے۔ اسکارپینس برج عقرب والوں کو آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگا۔ تو بیسٹ ٹائم پیریڈ وینس آپ لوگوں کے لیے لے کر آیا ہے ماضی سے باہر نکلنے کے لیے، چیزوں کو ختم کر کے نئے سرے سے شروع کرنے کے لیے۔ تو اس ٹائم پیریڈ سے اسکارپینس برج عقرب والوں کو ضرور فائدہ اٹھانا چاہیے۔ یہ آپ لوگوں کی پریڈکشن تھی وینس کے حوالے سے۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ چینل پر نئے ناظرین سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ جو بھی ویڈیوز اپلوڈ کروں وہ آسانی سے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ جو لوگ اپنی پرسنل ریڈنگ کروانا چاہتے ہیں، ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر کے اپائنٹمنٹ بک کروا سکتے ہیں اور اپنی پرسنل رائچہ آپ بنوا سکتے ہیں، لیکن یہ پیڈ سروس ہے۔ آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔